अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम एक और नए टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं जिसका ताल्लुक फ़ौज के साथ है और जिसका ताल्लुक जो है वो पीटीआई के लीडर इमरान खान के साथ है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें ताकि एंगेजमेंट बढ़े और मुझे मोटिवेशन मिले टू मेक गुड कंटेंट फॉर यू गाइस। प्लीज़ सपोर्ट मी ऑन यूट्यूब। जस्ट एक सेकंड के लिए वीडियो को पॉज करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो है वो मुझे सपोर्ट मिले और मुझे मोटिवेशन मिले। थैंक यू सो मच फॉर डूइंग दैट। चलिए अब बात करते हैं जिस टॉपिक का मैंने तज़किरा किया आपसे। पास्ट के अंदर जो डीजीआईएसआई जनरल फैज़ जो कि सर्व कर चुके हैं एज अ डीजीआईएसआई, उनका कोर्ट मार्शल हुआ और इमरान खान जो पीटीआई के लीडर थे उनके ऊपर जो मिलिट्री ट्रायल है उसका अभी आगाज़ हुआ और उसकी भी न्यूज़ सामने देखने को मिली। बहुत सारे कमेंटेटर्स ये कहते हैं कि वैसे तो फ़ौज के इदारे में अगर कोई भी सरबराह जो है वो किसी हायर पोजीशन पे हो और वो सर्व करके जाए तो नॉर्मली ये देखने को मिलता है कि अगर जो वो रिटायर हो जाता है तो आप जो है वो किसी भी तरह से उसकी पकड़ दकड़ नहीं कर सकते अगर उसने कोई करप्शन की हो या कोई गलत काम किया हो जो कि अनलॉफुल हो या कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट जाता हो। लेकिन जो इस दफ़ा जो एक्सेप्शन देखने को मिली उसमें जो है वो जनरल फैज़ जो कि आईएसआई के जो डीजी थे उनका कोर्ट मार्शल हुआ। और ये भी जानना आपके लिए बड़ा ज़रूरी है कि जैसे मुशर्रफ साहब के केस के अंदर, मुशर्रफ के केस के अंदर जब वो रिटायर भी हो गए और उन्होंने उन्होंने जो है वो एक तरह से मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगाया और नवाज शरीफ की हुकूमत को डिसमिस किया। और जब 2013 के अंदर जो है नवाज शरीफ की हुकूमत आई और उसने जो है एक तरह से ट्रायल का आगाज़ किया मुशर्रफ का, तो वो इसमें सक्सेसफुल नहीं हो पाए एक तरह से। और बहुत सारे कमेंटेटर्स और इंटेलेक्चुअल्स ये कहते हैं और फौज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग ये कहते हैं कि जो अगर नवाज शरीफ जो है वो मुशर्रफ को तंग ना करते तो एक तरह से आज भी मुल्क के वज़ीर आज़म होते। अब ये बहुत दिलचस्प बात है। जैसे मैंने बैकग्राउंड में बताया कि या इसके बैकड्रॉप में बताया कि बहुत सारे जो फ़ौज के जो जनरल्स हैं या बड़े ओहदों पे फाइज़ हैं, फ़ौज का इदारा जो है उनको बहुत हद तक प्रोटेक्ट करता है और उनको बहुत सी मराहत दी जाती हैं और जब वो रिटायर हो जाते हैं तब भी उनको एक तरह से उनकी पुष्पनाई की जाती है। बहुत सारे कमेंटेटर्स का ये कहना है कि जो जनरल फैज़ हमीद साहब थे वो एक तरह से पीटीआई के इमरान खान के जो है वो बहुत क्लोज थे और पीटीआई के जलसों में और जो सो कॉल्ड मोशन पीटीआई ने जो है वो कॉइन किया कि जो पीटीआई है वो एक तरह से सुनामी लेके आ रहा है पूरे मुल्क के अंदर, उसको एक्सपैंड करने में, उसको रिसोर्सेज फराहम करने में और उसको जो है एक तरह से उसको एक्सपैंड करने के अंदर जो है जनरल फैज़ हमीद का बहुत ज़्यादा हाथ रहा है। और ये देखने को मिला कि 12 अगस्त को जब ये ऐलान हुआ कि उनका कोर्ट मार्शल किया जा रहा है तो एक तरह से पीटीआई के रैंक्स के अंदर जो है वो सफ़े मातम बिछ गया और दे कुडंट रियली बिलीव इट कि ये किस तरह से हो सकता है। अब इंटरेस्टिंग बात ये है कि जो पीटीआई है वो कम्प्लीटली एंटी एस्टैब्लिशमेंट नहीं है। इन द रेकनिंग ऑफ मोस्ट ऑफ द कमेंटेटर्स वो ये कहते हैं कि वो अपनी पसंद के बंदों को जो है वो चूज़ करते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं और बहुत सारे दीगर जो लोग इस्टेब्लिशमेंट के या फ़ौज के जो उनके ख़िलाफ़ राय रखते हैं उनको एक तरह से जो है वो साइडलाइन करने की कोशिश की जाती है। इस तमाम कार्रवाई का आगाज़ होता है जो जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ इंक्वायरी कमेटी बैठती है अप्रैल 2024 के अंदर और एक प्रेस रिलीज़ सामने आता है फ्रॉम आईएसपीआर जिसके अंदर मेंशन होता है कि फैज़ हमीद जो है वो बहुत ज़्यादा उन पे एलिगेशंस और एक्यूजेशंस लगाई जाती हैं जिसमें मेंशन होता है कि वो छोटी-मोटी किसी करप्शन में मुलव्वस नहीं बल्कि उनके खिलाफ टॉप सिटी केस का एक स्कैंडल सामने आता है जिसके ऊपर उनके ऊपर कार्रवाई की जाती है। और चूँकि मैंने पहले ज़िक्र किया कि इमरान खान के वो बहुत क्लोज़ एलाय थे और उनको सपोर्ट और उनकी पार्टी को एक्सपैंड करने में उनका बहुत हाथ था। अब बहुत सारे कमेंटेटर्स ये कहते हैं कि इस सारे सिनेरियो में जो है फैज़ हमीद खुद जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनना चाहते थे। एक और इंटरेस्टिंग बात इस प्रेस रिलीज़ के अंदर मेंशन होती है कि जो फैज़ हमीद साहब हैं उन्होंने जो है आर्मी के किसी एक्ट को और किसी लॉ को वायलेट किया है, जो कि इस तरह से बताते हैं लोग कि आफ्टर रिटायरमेंट 2 साल तक आप किसी सियासी एक्टिविटी में आप
جو ہے وہ شریک نہیں ہو سکتے، لیکن جو ہے he was found guilty in that regard. Quite openly everybody knows کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ سپورٹ کر رہے تھے عمران خان کو، بیکاز ان کا موٹو تھا چیف آف دی آرمی اسٹاف بننا، اور انہوں نے جو ہے بہت حد تک وہ اس بارے میں گئے کہ وہ پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو سپورٹ انہوں نے کیا۔ اب بہت سارے کامنٹیٹرز یہ کہتے ہیں کہ جو انکوائری کمیٹی تھی وہ سپریم کورٹ کے ڈائریکٹیوز کے اوپر جو ہے عمل کر رہی تھی، اور اس نے جو ہے وہ ٹاپ سٹی کیس، ٹاپ سٹی کے جو سی ای او تھے جن کے کافی سارے شیئرز تھے ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر، ان کو یہ مشورہ دیا کہ آپ جو ہے وہ ریلیونٹ اتھارٹیز سے رابطہ کریں، اگر کسی ایکس بی جی آئی ایس آئی نے آپ کے خلاف کوئی کام کیا ہے تو آپ ریلیونٹ اتھارٹیز جس میں انٹیریئر منسٹری ہے، فوج کے ادارے ہیں، آپ ان سے رابطہ کریں۔ اب عمران خان اور جنرل فیاض حمید کی جو کارستانی ہے اس کے اوپر ہم بعد میں آئیں گے، لیکن ٹاپ سٹی کیس کے اوپر اگر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اٹس اے ہاؤسنگ سوسائٹی اسٹیبلشڈ ان اسلام آباد۔ بہت سارے کامنٹیٹرز یہ بتاتے ہیں کہ جو ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی تھی جو اسلام آباد میں اسٹیبلش کی گئی، جس کے اندر جو ہے ایک منصوبہ بنایا گیا ٹو سیل دا لینڈ ٹو آرڈنری پیپل، اس کے دو اسٹیک ہولڈرز تھے پہلے، اس میں سے ایک اسٹیک ہولڈر نے سوسائڈ کر لی، اور اس کے بعد قمر معیز خان جو کہ الیجڈلی جو کہ ایک مینیجر تھے اس ساری اسکیم کے، ان کے بھی کچھ اسٹیکس تھے اس سارے پروسیس کے اندر، تو انہوں نے جو ہے وہ تھوڑا اپنا پوزیشن کو بڑھایا اور ایک طرح سے جو ہے اپنی ڈیزگنیشن کو ایڈوانس کیا اس اینڈ بیکیم اے سی ای او آف دس ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی۔ اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے آپ لوگوں کے لیے جاننا کہ جو قمر معیز خان ہے، یہ ان کا تعلق جو ہے وہ بہت ساری لوگ یہ کلیم کرتے ہیں کہ سیاسی ایکٹیویٹیز کے ساتھ بھی ہے۔ 2014 کے اندر جو عمران خان صاحب کا جلسہ ہوا تھا اس میں بھی انہوں نے ان کو سپورٹ کیا تھا الیجڈلی، اور ان سے ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ یہ فنڈز دیں، اور ان کے تعلقات جو ہے وہ ایم کیو ایم کے ساتھ بھی جوڑے جاتے ہیں۔ اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو آپ کے لیے آپ کو بتاتا چلوں، ہسٹری میں ایک بڑی امپورٹنس ہے اس چیز کی کہ بہت سال پہلے جو ہے وہ جو ایک اسٹیک ہولڈر تھی ٹاپ سٹی کی، ان کو آئی ایس آئی کی طرف سے کال آتی ہے۔ اسٹیک ہولڈر کا میں نے ذکر کیا، ان کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کو ایک کال آتی ہے آئی ایس آئی کی طرف سے کچھ سال پہلے، اور ان کو بتایا جاتا ہے کہ جو آپ کی ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کے اندر جو ہے اس کی زمین کے اوپر جو ہے وہ بہت سارے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، یا کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ان دا فیوچر ہو سکتی ہے۔ تو واٹ ہیپنڈ ان دا لانگر رن از دیٹ کہ جو آئی ایس آئی جو ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کے اوپر بہت زیادہ ریڈس پڑتی ہیں، بہت سارے گھروں پہ، ان کے دفاتر پہ چھاپے مارے جاتے ہیں، اور اس میں جو سی ای او ہوتے ہیں ان کے گھر پہ بھی چھاپے مارے جاتے ہیں، اور ایونچولی یہ کلیم کیا جاتا ہے کہ ویلیویبلز جو ہیں وہ ان کے گھر سے نکالی جاتی ہیں انڈر دا سپرویژن آف جنرل فیاض حمید، اور ان کے جو کلوز آفیسرز تھے وہ بہت سارا جو ایکسپینسو گولڈ تھا یا ہیرے جواہرات تھے یا پیسہ تھا وہ وہاں سے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں۔ اب سب کے لیے یہ بات جاننا بہت امپورٹنٹ ہوگی کہ جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل فیاض حمید، ان کا بہت زیادہ کنٹرول تھا میڈیا کے اوپر، ان کا ایک طرح سے بہت دبدبہ تھا، اور انہوں نے ہر طرح سے جو ہے میڈیا کو جو ہے کنٹرول کرنے کی کوشش کی، اور ان کے دور کے اندر جو ہے یہ خفیہ کیمروں سے ویڈیو ریکارڈ کرنے کا آغاز ہوا، اور بہت سارے کمنٹیٹرز یہ کلیم کرتے ہیں کہ اس کے یہی سرغنہ تھے۔ اور ہوا یہ کہ جب قمر معیز خان کو اٹھا لیا گیا اور ان کے گھر پہ چھاپے مارے گئے تو اس چیز کو اس سے لنک کیا گیا کہ یہ چونکہ فنڈ کر رہے تھے ایم کیو ایم لنڈن کو، تو اس ساری صورتحال کے اندر یہ کارروائی کی گئی ہے۔ اب جب میڈیشن کا آغاز ہوا تو میڈیشن کے اندر جو ہے اوبیسلی جو ٹاپ سٹی سوسائٹی کی جو پارٹی تھی وہ بھی انفلوئنشل تھی اور ہے، اور اس کے بھی لنکس تھے بیوروکریسی کے اندر، فوج کے اندر، اور جو ہے اس کے لنکس تھے پالیٹکس کے اندر، سیاستدانوں میں بھی ان کی جان پہچان تھی، تو انہوں نے جو ہے ایک طرح سے میڈیشن رکھوائی۔ اب یہ تھی میری آج کی ویڈیو کا پارٹ 1۔ اس سارے سینیریو میں جو ہے مزید تفصیلات میں آپ کو پارٹ 2 میں بتاؤں گا، تو پلیز جڑے رہیے۔ ایک سیکنڈ کے لیے ویڈیو کو پاز کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اینڈ آئی ول سی یو ان دا نیکسٹ ون۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔